दूसरा वजीफा जो उस दिन बतलाया था वो ये था, सुबहान अल्लाही वल्हम्दुलिल्लाही वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। मेरे भाइयों, मुख्तसर करके मैं आपके सामने रखता हूँ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि ये जो तस्बीह है ना, ये अल्लाह को बड़ी पसंद है। अल्लाह की जो तस्बीह है ना, अल्लाह को पसंदीदा आमाल में से है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह को इतनी पसंद है कि एक बंदा एक सोने का पहाड़ खर्च कर रहा है, सोने का पहाड़, और दूसरा बंदा सारा दिन क्या कह रहा है, सुभान अल्लाहि व बिहम्दिही, सुभान अल्लाहि व बिहम्दिही, या अल्लाह की तस्बीह बयान कर रहा है या अल्लाह की हम्द बयान कर रहा है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, यह तस्बीह बयान करने वाला आगे निकल गया, सोने के पहाड़ को खर्च करने वाले से भी आगे निकल गया। सुभान अल्लाह कहने, वजह भी किया, वजह भी सुन लीजिए। वजह यह है, कुरान पाक में भी वजह बयान हुई है कि अल्लाह ताला ने, ये इंसान ही कम बख्त है, इंसान ही कम ज़र्फ है, वरना जमीन व आसमान के माबैन जितनी मखलूकात हैं अल्लाह की तस्बीह बयान करती हैं। अल्लाह ने कुरान पाक में कहा है, लेकिन तुम्हें उनकी तस्बीह का पता नहीं वो क्या है। और अगर इंसान गौर फिक्र करने वाला हो ना, इंसान को वो मखलूकात की अतात और तस्बीह भी मिल जाएगी, मिल सकती है। एक अंदाजा तो लगाया जा सकता है। कभी आपने देखा ये प्लैनेटरी सिस्टम, ये कॉस्मोलॉजी के अंदर स्टार्स, जमीन, जितने भी सियारे सितारे हैं, ये अल्लाह के हुक्म के ऐसे ताबे हैं। अल्लाह ताला ने इनको जो रास्ता दिखाया है, ये उससे 1 सेंटीमीटर भी इधर से उधर नहीं होते, और अगर हो जाए तो सारा निजाम तलपट हो जाए, सारा निजाम चौपट हो जाए। अल्लाह की ऐसी इताअत करते हैं कि जो सिरात, जो फलक, जो मिदार, जो गर्दिश अल्लाह ने जिस मखलूक के लिए मुकर्रर की है, 1 सेंटीमीटर भी वहां से आगे पीछे नहीं होती। वो मखलूक अल्लाह की तस्बीह, अल्लाह के डर से ऐसे चल रही होती है जैसे अल्लाह ने हुक्म दिया है। और इंसान, सुभान अल्लाह, सिराते मुस्तकीम भी बता दी, कुरान भी बता दिया, रास्ता भी बता दिया, फिर भी अपनी मर्जी से कभी इधर को निकल जाएगा, कभी उधर को निकल जाएगा। वो मखलूकात अल्लाह की ऐसी इताअत कर रही हैं, ऐसी तस्बीह बयान कर रही हैं कि 1 सेंटीमीटर भी आगे पीछे नहीं होती। और इसीलिए वो जो हदीस पहले आपके सामने रखी है ना, उसके अंदर ये अल्फाज मौजूद हैं, दुनिया भर की मखलूकात को अगर रिज़्क दिया जाता है तो सुभान अल्लाह व बिहम्दिही की वजह से दिया जाता है। वो उसकी तस्बीह बयान कर रही होती हैं, और अल्लाह ताला इसलिए उनको रिज़्क देता है। मेरे भाइयों, ये जो कलमे हैं, बुखारी शरीफ में आपने इसके बारे में हदीस पढ़ी है, कलिमतानी खफीफतानी अलल लिसानी सकीलतानी फिल मीज़ानी हबीबतानी इलर रहमानी। ये 2 कलमे बड़े जुबान पे हल्के हैं, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही, सुभान अल्लाहिल अज़ीम। कितने हल्के हैं, लेकिन मिजान को भर देने वाले हैं, मिजान को वजनी कर देने वाले हैं, रहमान को बड़े पसंद हैं। वजह क्या है? वजह ये, एक तो अल्लाह की आपने तस्बीह बयान की और उसके बाद अल्लाह की हम्द बयान की। तस्बीह बयान करने से रिज़्क भी दिया जाता है, हम्द बयान करने से रिज़्क भी दिया जाता है। लेकिन नबी करीम ने एक अजीब बात कही है, सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला की अता के ऊपर भी बंदा कुर्बान जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई बंदा कहता है ना अल्हम्दुलिल्लाह, जब सिर्फ ये कहता है अल्हम्दुलिल्लाह, तो अल्लाह ताला ने जो नेमत दी होती है, बताइए नेमतें कितनी हैं? आंख नेमत है, दिल नेमत है, लाख रुपया भी नेमत है, करोड़ भी है। दुनिया में आज ऐसे लोग मौजूद है ना जिनको अल्लाह ने 1 अरब दिया हुआ है, 1 खरब वाले भी दुनिया में मौजूद है ना। एक बंदे को 1 अरब रुपया मिल गया, समझाने के लिए कह रहा हूं, उसने जवाब में क्या कहा? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला ने ये जुमला इतना पसंद किया, अल्लाह ने कहा ये जो अल्हम्दुलिल्लाह है ये मेरे अता करदा 1 अरब से बेहतर है। ये सही हदीस के अल्फाज हैं कि जब कोई बंदा अल्लाह की किसी नेमत पे अल्हम्दुलिल्लाह कह देता है तो अल्लाह ऐसे बढ़ के कबूल करता है और कह देता है, नबी सुना दी जाती है, जो नेमत अता की ना वो इससे हल्की है। अल्लाह अकबर। हालांकि देखिए, आंख की नेमत इंसान को कितनी बड़ी लगती है। इंसान सोचे, अल्लाह आंख का शुक्रिया अदा करता हूं, अल्हम्दुलिल्लाह। अब ये अल्हम्दुलिल्लाह आंख की अता करदा नेमत से बारी हो गया। अल्लाह की मर्जी है, अल्लाह की अता है, ये अल्लाह की देन है। आप और मैं अल्लाह का शुक्रिया अदा नहीं करना चाहते। वो रब इतना रहमान है, वो बंदों को चाहता है बंदे जहन्नुम में चले जाएं, अजाब भुगते। जब मां नहीं चाहती कि मेरा बेटा आग में जल जाए, रब कैसे चाहेगा? रब ने ये बहाने बनाए हुए हैं। रमजान का मौसम इसी काम के लिए आया है कि कम अज कम इसमें सवाब के वो तरीके इख्तियार कर लिए जाएं। और उम्मे हानी की हदीस है, इंशाल्लाह इसी वजीफे पे बात खत्म करेंगे, अगला वजीफा इंशाल्लाह अगले दरस में बयान करेंगे
یہ جو سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ آپ کو اس دن بتایا تھا 100 مرتبہ پڑھنا ہے، پڑھ رہے ہیں کہ نہیں پڑھ رہے؟ ان 10 دنوں میں پڑھنا ہے اور اپنی زندگی کے اندر اس کو جاری و ساری رکھنا ہے۔ اس کا اکیلے کا اجر و ثواب ام ہانی کی اور دوسری حدیث کو اکٹھا بیان کرتا ہوں، وقت تیزی سے گزر رہا ہے، وہ یہ ہے کہ جو 100 مرتبہ ان کلمات کو ادا کرتا ہے، نمبر 1 اس نے 100 قلادہ پہنے ہوئے اونٹوں کو زندہ کو اللہ کی بارگاہ میں دے دیا، نمبر 1 بات۔ نمبر دوسری بات، جو 100 مرتبہ پڑھتا ہے اس نے 100 زین پوش گھوڑوں کو اللہ کے راستے میں جہاد پہ دے دیا، اور جو 100 مرتبہ ان کو پڑھتا ہے اس نے بیت اللہ میں 100 اونٹ ذبح کر کے اللہ کی بارگاہ میں تقسیم کر دیے۔ اور تیسرے الفاظ ام ہانی کی حدیث میں ایسے ہیں کہ یہ تو ایسا عمل ہے کہ زمین و آسمان کا خلا 100 مرتبہ پڑھنے سے بھر جاتا ہے۔ اور اس وظیفے کے اندر ایک چیز آپ کو بتائی تھی، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ۔ اور نبی کریم جب معراج کی رات گئے ہیں نا آسمان پہ، تو ابراہیم نے 2 باتیں بتائی ہیں، ایک یہ کہا تسبیح اور تحمید سے جنت میں پودے لگتے ہیں، اور دوسری بات کیا کہی تھی؟ لا حول ولا قوت الا باللہ، جنت میں کھجور کا ایک پودا ہے، اپنے امتیوں کو بتا دینا جنت بہت خوبصورت ہے، لیکن اس کی کاشت کس نے کرنی ہے؟ میں نے اور آپ نے۔ اس کی کاشت بھی میں نے اور آپ نے کرنی ہے، اس میں محلات میں نے اور آپ نے تعمیر کرنے ہیں، ہمارے اعمال سے محل قائم ہوتے ہیں، ہماری تسبیحات پڑھنے سے وہاں پہ پودے لگتے ہیں۔ تو لا حول ولا قوت الا باللہ، ایک تو ہمارے باپ ابراہیم نے ہم تک یہ پیغام پہنچایا، لا حول ولا قوت الا باللہ ایک مرتبہ بھی بندہ پڑھے گا تو جنت میں ایک پودا لگ جائے گا۔ اور اس کا ایک فائدہ میں آپ کو بتاتا ہوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کے دروازوں کے مختلف ناموں کا ذکر آیا ہے، آپ کو پتا ہے جنت کا ایک دروازہ ہے جس کا نام لا حول ولا قوت الا باللہ ہے۔ کس کو ملے گا؟ جو پڑھے گا تو ملے گا نا، خوش نصیب ہے۔ کم از کم 100 مرتبہ اگر آپ یہ وظیفہ پڑھیں گے تو لا حول ولا قوت الا باللہ 100 مرتبہ پڑھنے سے جنت میں پودا بھی لگ گیا اور جنت کے اس دروازے سے داخل ہونے کے امکان بھی بڑھ گئے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا حول ولا قوت الا باللہ صرف جنت کا دروازہ نہیں ہے، جنت کا ایک خزانہ بھی ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھو گے وہ خزانہ بھی مل جائے گا، یہاں سے تیاری کرو گے۔ اور اس کلمے کی ایک بہت بڑی فضیلت یہ ہے، آپ نے اگر ہر روز پڑھا آپ تو انشاءاللہ کامیاب ہوگے، لیکن جو بندہ ہر روز نہیں پڑھتا اس کو حالت بیماری میں، حالت غم میں، حالت مصیبت میں یہ کلمہ ضرور پڑھنا چاہیے۔ کیوں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث بھی صحیح ہے، جو لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر کے ساتھ لا حول ولا قوت الا باللہ ملا کے پڑھتا ہے نا، اگر وہ اس بیماری میں فوت ہو جائے گا تو جہنم کی آگ سے بچ جائے گا۔ اور لا حول ولا قوت الا باللہ 100 سے زائد بیماریوں کا علاج ہے، جس میں سے سب سے چھوٹی بیماری دل کی ہے۔ آپ بتائیے، دل کی بیماری کو ہم سب سے بڑا سمجھتے ہیں، آپ لا حول ولا قوت الا باللہ کثرت سے پڑھا کیجئے۔ بلکہ یہ 2 وظیفے، ان کے آج چند فضائل آپ کے سامنے رکھے ہیں، یہ آپ نے اپنی زندگی میں ہر روز 100 مرتبہ، ایک تو یہ تھا کہ آخری 10 دن پڑھنے ہیں اور ان 10 دنوں کے بعد اپنی زندگی کا حصہ بنا لینے ہیں۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔